वफाकी वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब ने एशियाई तरक्याती बैंक के सदर मासतो कांडा से मुलाकात की और पांडा बॉन्ड के इजरा के लिए जुज़वी क्रेडिट गारंटी की फराहमी में ADB की मुआवनत की दरख्वास्त की। गजा में 90% से ज्यादा मकानात मुकम्मल या जुज़वी तौर पर तबाह हो चुके हैं। बैनुल-अक़वामी इदारा बराए मुहाजिरीन के हौलनाक इंकशाफ ने दुनिया को हिला कर रख दिया है। IOM की रिपोर्ट के मुताबिक इसराइली बमबारी और जुल्म की वजह से लाखों अफराद खुले आसमान तले जिंदगी गुजारने पर मजबूर हो गए हैं। मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में मौसम गर्म और खुश्क रहने की पेशगोई की गई है, जबकि बलाई इलाकों में चंद मकामात पर हल्की बारिश का इम्कान जाहिर किया गया है। महकमा मौसमियात के मुताबिक इस्लामाबाद और इसके गिरदोनवा में आज मौसम गर्म और खुश्क रहेगा। तकरीबन 5 साल कबल मुअत्तल की जाने वाले मुल्क की मारूफ मुसाफिर ट्रेन खुशहाल हाँ खटक एक्सप्रेस को एक मरतबा फिर बहाल कर दिया गया है। पेशावर तक कराची चलने वाली इस ट्रेन की बहाली पर भक्कर स्टेशन पर शानदार इस्तकबाल किया गया। मुतनाज़ा कैनाल मंसूबा बंद, सिंध में खुशी की लहर, पीपल्स पार्टी का जश्न। वफाकी हुकूमत ने बिलाखिर मुतनाज़ा नहरी मंसूबे पर काम रोकने का ऐलान कर दिया। ये वो मंसूबा था जिस पर सिंध भर में शदीद तहफ़्फ़ुज़ात पाए जा रहे थे। दुनिया की खतरनाक तरीन और खूबसूरत शाहराह कराकोरम हाईवे दुनिया का 8वां अजूबा, दुनिया की सबसे हैरान कुन सड़कों में से एक, जिसे अक्सर दुनिया का 8वां अजूबा कहा जाता है। वफाकी वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब ने एशियाई तरक्याती बैंक के सदर मासतो कांडा से मुलाकात की और पांडा बॉन्ड के इजरा के लिए जुज़वी क्रेडिट गारंटी की फराहमी में ADB की मुआवनत की दरख्वास्त की। वफाकी वजीर खजाना से फिलिप मोरिस इंटरनेशनल के नायब सदर क्रिस्टोस हार्पेंडिस से मुलाकात में वजीर खजाना ने फिलिप मोरिस इंटरनेशनल से दरख्वास्त की कि वो अपनी टैक्स तजावीज़ वज़ारत खजाना के साथ शेयर करें। वफाकी वज़ीर खजाना की मॉडेल्स टीम से भी मुलाकात हुई। वज़ीर खजाना ने हुकूमती स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स एजेंडे पर पेशरफ्त से मॉडेल्स टीम को आगाह किया। वज़ीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब ने कहा कि पाकिस्तान को पायदार इक़्तिसादी तरक्की की राह पर गामजन कर चुके हैं। इन्होंने कहा कि महंगाई में कमी और तरसीलाते ज़र में इजाफे जैसे इक़्तिसादी इशारे मस्बत हैं। गजा में 90% से ज्यादा मकानात मुकम्मल या जुज़वी तौर पर तबाह हो चुके हैं। बैनुल-अक़वामी इदारा बराए मुहाजिरीन के हौलनाक इंकशाफ ने दुनिया को हिला कर रख दिया है। IOM की रिपोर्ट के मुताबिक इसराइली बमबारी और जुल्म की वजह से लाखों अफराद खुले आसमान तले जिंदगी गुजारने पर मजबूर हो गए हैं। इदारे ने इसराइल से मुतालबा किया है कि वो इंसानी बुनियादों पर गजा में दाखिले के रास्ते फौरी तौर पर खोले ताकि पनाहगाही इमदाद मुतासरा अफराद तक पहुँचाई जा सके। बैनुल-अक़वामी इदारे ने क़ौम मुत्तहिदा के इंसानी अमूर की राब्ता एजेंसी के डेटा का हवाला देते हुए कहा, इसराइल की जारी कार्रवाइयों के बायस गजा के शहरी शदीद इंसानी बहरान का सामना कर रहे हैं। IOM ने गुज़िश्ता रोज एक बयान में कहा कि महफूज जगह न होने के बायस खानदान खंडरात में पनाह लेने पर मजबूर हैं। इदारे के मुताबिक इमदादी सामान और पनाहगाही सहूलियात मौजूद हैं, लेकिन दाखिली रास्तों की बंदिश के बायस गजा में इंसानी इमदाद की फराहमी मुमकिन नहीं हो रही। IOM ने वाज़ेह किया है कि अगर रास्ते खोल दिए जाएं तो फौरी तौर पर मुतासरीन को जरूरी इमदाद फराहम की जा सकती है। वाज़ेह रहे कि 2 मार्च से इसराइल ने गजा के दाखिली रास्ते मुकम्मल तौर पर बंद कर रखे हैं, जिसके बायस न सिर्फ इमदादी सामान की फराहमी मुअत्तल हो चुकी है बल्कि कहत के अदशात भी बढ़ गए हैं। तेहवानी फौज की कार्रवाइयों के नतीजे में गजा के बेशतर इलाके मलबे का ढेर बन चुके हैं और तकरीबन पूरी आबादी बेघर हो चुकी है। ये सूरत हाल इस वक्त भी जारी है जब इसराइली वजीर आज़म नेतन्याहू और साबिक वजीर दिफा लियो गैलेंट के खिलाफ इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट में जंगी जराइम और नस्ल कुशी के इल्जामात के तहत मुकदमा ज़ेरे समात है। इसके बावजूद इसराइली जारियत में कोई कमी नहीं आ रही। मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में मौसम गर्म और खुश्क रहने की पेशगोई की गई है, जबकि बलाई इलाकों में चंद मकामात पर हल्की बारिश का इम्कान जाहिर किया गया है। महकमा मौसमियात के मुताबिक इस्लामाबाद और इसके गिरदोनवा में आज मौसम गर्म और खुश्क रहेगा। खैबर पख्तूनख्वा के बेशतर अजला, पेशावर, मर्दान, सवात और कोहाट में भी गर्मी की शिद्दत बरकरार रहने की तवक्का है। पंजाब के बेशतर अजला खुसूसन लाहौर, फैसलाबाद, मुल्तान और बहावलपुर में मौसम गर्म और खुश्क रहेगा। सिंध के बेशतर इलाके शदीद गर्मी की लपेट में रहेंगे, जहाँ दर्जा हरारत में मजीद इजाफे का इम्कान है। कराची, सक्खर, लारकाना और हैदराबाद में शदीद गर्म और खुश्क मौसम की पेशगोई की गई है। बलूचिस्तान के ज्यादातर इजला में, जिनमें कोयटा, तुर्बत, हजदार और चमन शामिल हैं, में भी मौसम गर्म और खुश्क रहने का इम्कान है। दूसरी जानिब कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में मतला जुज़वी तौर पर अबरआलूद रहेगा, जहाँ चंद मकामात पर हल्की बारिश या बूंदाबांदी की तवक्का है, जो गर्मी की शिद्दत में कुछ कमी ला सकती है। माहिरीन सेहत ने शहरियों को मशवरा दिया है कि वो शदीद गर्मी के दौरान गैर जरूरी तौर पर बाहर निकलने से गुरेज करें और पानी का इस्तेमाल ज्यादा करें। तकरीबन 5 साल कबल मुअत्तल की जाने वाले मुल्क की मारूफ मुसाफिर
مسافر ٹرین خوشحال ہاں کھٹک ایکسپریس کو ایک مرتبہ پھر بحال کر دیا گیا ہے۔ پشاور تک کراچی چلنے والی اس ٹرین کی بحالی پر بھکر اسٹیشن پر شاندار استقبال کیا گیا، جبکہ شہریوں نے ٹرین کی بحالی پر خوشی کا اظہار کیا۔ ریلوے حکام کے مطابق خوشحال ہاں کھٹک ایکسپریس پاکستان کی واحد ایسی مسافر ٹرین ہے جو ملک کے چاروں صوبوں سے گزرتی ہے اور لاکھوں مسافروں کو براہ راست سفری سہولیات فراہم کرتی ہے۔ ٹرین کو خصوصی طور پر رنگ برنگی جھنڈیوں سے سجایا گیا اور بھکر میں اسٹیشن پر لوگوں کی بڑی تعداد نے ٹرین کا استقبال کیا۔ یہ ٹرین پشاور سے کراچی کے درمیان چلائی جا رہی ہے اور اس کا روٹ بھکر، کوٹری، دادو، لارکانہ، جیکب آباد، کندکوٹ، کشمور، راجن پور، ڈیرہ غازی خان، کوٹ ادو، پورٹ سلطان، لیا، کندیا، میاں والی جھنڈ، اٹک سٹی جنکشن، نوشہرہ اور پشاور شامل ہیں۔ اس طویل راستے پر سفر کرتے ہوئے یہ ٹرین مختلف ثقافتوں اور علاقوں کو آپس میں جوڑنے کا ذریعہ بنتی ہے۔ ریلوے ذرائع کا کہنا ہے کہ ٹرین کی بحالی سے نہ صرف عوام کو سفری سہولت میسر آئی ہے بلکہ مقامی معیشت اور کاروبار کو بھی فائدہ پہنچے گا۔ متنازع کینال منصوبہ بند، سندھ میں خوشی کی لہر، پیپلز پارٹی کا جشن، وفاقی حکومت نے بلاخر متنازع نہری منصوبے پر کام روکنے کا اعلان کر دیا۔ یہ وہ منصوبہ تھا جس پر سندھ بھر میں شدید تحفظات پائے جا رہے تھے۔ پیپلز پارٹی سندھ کے صدر نثار کھوڑو نے اس فیصلے کو ایک بڑی کامیابی قرار دیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ سندھ کے عوام اور پیپلز پارٹی کی طویل جدوجہد کے بعد وفاق کو سندھ کا موقف تسلیم کرنا پڑا۔ اب پیپلز پارٹی نے سندھ بھر میں 3 دن تک شکرانے اور جشن کی ریلیاں نکالنے کا اعلان کر دیا ہے۔ ضلعی اور تحصیل سطح پر پارٹی کارکنان عوام کے ساتھ مل کر اپنی کامیابی کا جشن منائیں گے۔ یاد رہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف نے حالیہ ملاقات میں بلاول بھٹو کو یقین دہانی کرائی ہے کہ مشترکہ مفادات کونسل کے اجلاس تک کوئی نئی نہر تعمیر نہیں کی جائے گی۔ سی سی آئی کا اجلاس 2 مئی کو متوقع ہے، جہاں سندھ حکومت یہ معاملہ بھرپور انداز میں اٹھائے گی۔ پیپلز پارٹی کا کہنا ہے کہ وہ نہ صرف سی سی آئی میں سندھ کا موقف پیش کرے گی بلکہ اس منصوبے کو ہمیشہ کے لیے ختم کرانے کی کوشش کرے گی۔ یہ فیصلہ سندھ کے لیے ایک بڑی سیاسی کامیابی کے طور پر دیکھا جا رہا ہے، جہاں نہ صرف عوام کی آواز سنی گئی بلکہ جمہوری طریقے سے جدوجہد رنگ بھی لائی۔ دنیا کی خطرناک ترین اور خوبصورت شاہراہ کراکروم ہائی وے، دنیا کا 8واں عجوبہ، دنیا کی سب سے حیران کن سڑکوں میں سے ایک، جسے اکثر دنیا کا 8واں عجوبہ کہا جاتا ہے۔ کراکروم ہائی وے صرف ایک شاہراہ نہیں بلکہ انجینئرنگ کا ایک ایسا شاہکار ہے جو دنیا کے سب سے دشوار گزار اور خطرناک پہاڑی علاقوں میں سے گزرتی ہے۔ 800 میل طویل یہ سڑک پاکستان کو چین سے جوڑتی ہے اور دل کو چھو لینے والے کراکروم کے پہاڑوں کے درمیان سے گزرتی ہے۔ یہ سڑک خنجرہ پاس سے بھی ہو کر جاتی ہے جو کہ سطح سمندر سے 15,397 فٹ بلند ہے اور دنیا کی بلند ترین پختہ سرحدی راستوں میں شمار ہوتا ہے۔ یہ عظیم شاہراہ قدیم شاہراہ ریشم کے راستے پر بنائی گئی، جس کی تعمیر 1959 میں شروع ہوئی اور مکمل ہونے میں 20 سال لگ گئے۔ بدقسمتی سے اس دوران 1000 سے زائد محنت کش اپنی جان کی بازی ہار بیٹھ، کبھی لینڈ سلائڈز کا شکار ہو کر تو کبھی شدید موسم کی لپیٹ میں آ کر 1986 میں یہ سڑک عوام کے لیے کھولی گئی اور تب سے یہ صرف ایک سفر نہیں بلکہ تاریخ، خطرے اور فطری حسن کے سنگم کی ایک بے مثال داستان ہے۔ گلیشیئرز، گہری وادیاں، بلند و بالا چوٹیاں اور دور دراز دیہات، کراکروم ہائی وے آپ کو ایسی ایک دنیا میں لے جاتی ہے جہاں ہر موڑ پر حیرت، ہر منظر میں کہانی چھپی ہے۔